इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। मैंने सोच लिया था कि शंतूला कबीले के लोगों से फिलहाल इस बारे में कोई गुफ्तगू नहीं करूंगा क्योंकि वो लोग मेरी बात को समझ नहीं सकेंगे और मेरे लिए इन्हें यह समझाना तकरीबन नामुमकिन होगा कि कोई पत्थर हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के अलावा भी किसी काम में आ सकता है। ये तारीख का कितना बड़ा मजाक था प्रोफेसर। बहरहाल मैंने कई घंटे सोने के जखीरे को एक गड्ढे में भरने में सर्व किए और इसके बाद मैं समंदर में नहाने के लिए चला गया। जब मैं दोबारा बस्ती में वापस आया तो इस वक्त तक जिंदगी की चहल पहल शुरू हो चुकी थी। रात की सारी बातें खत्म हो चुकी थी और लोगों की थकन भी दूर हो गई थी। अब वो खाने पीने में मशगूल थे। झोंपड़ों से बाहर इंसानों की सरगर्मियां नजर आ रही थी। मुतअद्दिद मुझे मुख्तलिफ कामों में मशगूल झोंपड़ों के बाहर नजर आए। वो बहुत खुश नजर आ रहे थे, बहुत ही ज्यादा खुश, क्योंकि उन्हें नए सिरे से जिंदगी मिल गई थी। मैं जिधर से भी निकल जाता, अगर सामने कोई मर्द मौजूद होता तो मुझे झुक झुक कर ताज़ीम देता और मैं मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ जाता। अब जबकि मैंने शंतूला कबीले की जिंदगी में एक समाजी इनकलाब बर्पा कर दिया था तो प्रोफेसर मेरा जी चाह रहा था कि मैं मजीद कुछ अरसे इस कबीले के लोगों के साथ रहूं और इन्हें जिंदगी के कुछ नए ढंग सिखाऊं। पहले तो मेरा इरादा ये था कि यहाँ के मर्दों को औरतों के तशद्दुद से निजात दिलाकर आगे की राह लूंगा और खुद को वसी अफ्रीका की स्याह पहनाइयों में गुम कर दूंगा। यहाँ के मुख्तलिफ इलाकों में घूमूंगा और इनकी जिंदगी के तौर तरीकों का मुतालिया करूंगा। मैंने यूनान, फारिस और दूसरे बहुत से ममालिक में अफ्रीका के बारे में बहुत सी बातें सुनी थी। यहाँ के काले जादू और इसी किस्म की चीजों के बारे में यूरोप और एशिया में हजारों दास्तानें मशहूर थी। अब इन दास्तानों की हकीकत की तह तक पहुंचना चाहता था। मैं अब तक अफ्रीका के 3 कबीलों को करीब से देख चुका था। इनमें से एक तो शंतूला कबीला था जिसमें सबसे पहले मैं आया था। इसके बाद रिशाला और माटरुक कबीले के लोगों के दरमियान रहा था। इन तीनों कबीलों की जिंदगी तकरीबन एक ही जैसी थी, कोई बुनियादी फर्क नहीं था। लेकिन इन 3 नन्हे और छोटे से कबीलों की हैसियत अजीम बर आजम के वसी व अरीज सरजमीन पर 3 बारीक और बेहकीकत नुक्तों से ज्यादा नहीं थी। मुझे तो अभी बहुत कुछ देखना था। तहम मैंने फैसला किया कि शंतूला कबीले के लोगों को कुछ नई बातें सिखाऊं और इनकी जिंदगियों को निस्बतन आसान कर दूं। चुनाचे मैंने कबीले वालों के साथ रहना शुरू कर दिया। सबसे पहले मैंने आग के मुख्तलिफ इस्तेमालात सिखाए और इन्हें गोश्त पकाकर या भून कर खाने के तरीके सिखाए। मुझे याद था प्रोफेसर के जब मैंने गोश्त भूनने या मछलियां भूनने की तजवीज पेश की थी तो नाराज ने कितना इसे नापसंद किया था और उसे कितनी खफगी का इजहार किया था। लेकिन अब सूरत हाल वो नहीं थी। दहल मेरी किसी बात की मुखालफत नहीं कर रही थी। मैंने जब गोश्त पकाकर और भून कर खाने की तजवीज पेश की और उन्हें यह बताया कि जिस मुल्क में मैं रह रहा था वहां गोश्त कच्चा नहीं खाया जाता बल्कि पकाकर खाया जाता है, तो दहल की तरफ से लोगों को इस बात की इजाजत मिल गई थी कि अगर वो गोश्त पकाकर खाना चाहें तो खा सकते हैं। रफ्ता रफ्ता मैंने इन्हें ये समझाया कि इंसान के लिए इंसान का गोश्त खाना एक मकरूह फेल है। अब तक कबीले में ये रस्म चली आ रही थी कि अगर कोई शख्स मर जाता तो बाकी सारे लोग मिलकर उसका गोश्त चट कर जाते थे। मुझे इन लोगों को ये बात समझाने में बड़ी मुश्किल पेश आई कि इंसान के लिए इंसान का गोश्त खाना क्यों एक मकरूह फेल है। कई कोशिशों और जद्दोजहद के बाद मुझे अपने इस मिशन में कामयाबी हासिल हुई और मैं उस वक्त बहुत खुश हुआ जब शंतूला कबीले की रूहानी पेशवा दहल की जानिब से बाकायदा ये ऐलान कर दिया गया कि आइंदा से कबीले में इंसान का गोश्त नहीं खाया जाएगा। जब इन लोगों की बर्दम खोरी की मकरूह आदत खत्म हो गई तो फिर मैंने इन्हें मवेशी पालने की तरफ लगाने की कोशिश की। मेरी ये बात इन्हें शुरू में नहायत हैरत अंगेज और नाकाबिले यकीन लगी थी कि जानवरों को किस तरह पाला जा सकता है और इसके अलावा इनसे कुछ फवायद भी हासिल किए जा सकते हैं। इन लोगों ने सिवाय कुत्तों के और किसी जानवर से कभी कोई फायदा नहीं उठाया था और ना वो इस बात से वाकिफ थे कि जानवरों से किस तरह फायदा उठाया जा सकता है। मैंने सबसे पहले कुछ जंगली भैंसों को गिरफ्तार किया और इन्हें मजबूत रस्सियों के जरिए दरख्तों के साथ बांध दिया। फिर मैंने कबीले की औरतों को हदायत की कि वो इन जानवरों को 1-1 या 2-2 रोज तक भूखा रखने के बाद इन्हें खाने को थे। इन्होंने मेरी हदायत पर अमल किया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वो इंसानों से मानूस होती गई। कोई साल भर की मुद्दत के अंदर अंदर मैंने शंतूला कबीले का नक्शा बदल डाला। अब कबीले में मर्दों की अच्छी खासी तादाद मौजूद थी क्योंकि 1 साल के दौरान किसी भी मर्द को कत्ल नहीं किया गया था और औरतें अब मिलजुल कर काम कर रही थी।
مویشیوں کا اچھا خاصا ریوڑ جمع ہو گیا تھا۔ اب بہت سی گایوں نے بچھڑے دے دیے تھے۔ قبیلے والوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ تھا، نہ ان کے وہم و گمان میں یہ بات تھی کہ جانوروں کو پکڑ کر ان کا دودھ بھی دھویا جا سکتا ہے۔ اب قبیلے کی عورتیں بڑے آرام اور اطمینان سے بھینسوں اور گایوں کا دودھ دھوتی اور وہ قبیلے میں استعمال کیا جاتا، اور بتدریج ان لوگوں کی زندگی بہتر ہو رہی تھی۔ 6 ماہ کی مدت اور گزر گئی پروفیسر۔ بڑے مزے سے ان لوگوں کی زندگی بسر ہو رہی تھی، کوئی ہنگامہ نہیں، کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا۔ قبیلے کے مرد اور عورتیں سمندر سے مچھلیاں پکڑ کر لاتے اور اپنے قدیمی طور طریقوں کی مدد سے شکار کر لاتے، جنگلی پھل جمع کرتے اور سب مل کر کھاتے۔ کوئی چھوٹے بڑے کا امتیاز نہ تھا، غلام اور آقا کی کوئی تمیز نہیں تھی، سوائے ان 3 افراد کو جن کو قبیلے میں کسی حد تک خصوصی حیثیت حاصل تھی، اور یہ 3 افراد میں خود، دہل اور نارو تھے۔ نارو تو قبیلے کی سردار تھی، دہل اور میں قبیلے کے ممتاز لوگ سمجھے جاتے تھے کیونکہ ہمیں شیگان دیوتا کی قربت حاصل تھی، لیکن کھانے پینے میں ہمارا حصہ بھی باقی لوگوں کے مساوی ہوتا تھا۔ ہمارے ساتھ کوئی خاص امتیازی سلوک نہیں کیا جاتا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا پروفیسر کہ ان لوگوں کی زندگی کس قدر سادہ ہے اور ضروریات کس قدر محدود ہیں۔ رہنے کے لیے انہوں نے گھاس پھوس سے بھرے ہوئے گول دائرے جیسے جھونپڑے بنا رکھے تھے۔ غذا انہیں جنگل سے حاصل ہوتی تھی اور یہ اپنا پیٹ بھر لیتے تھے۔ لباس کے معاملے میں تو یہ لوگ پہلے ہی سے بے نیاز تھے۔ حقیقت یہ ہے پروفیسر کے قدیم زمانے کا انسان ذہنی طور پر جتنا مطمئن تھا، تم آج کی دنیا والے اس کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے۔ تمہارے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی کہ قدیم زمانے کا انسان تفکرات سے کتنا آزاد تھا۔ لیکن ایسا نہیں ہے پروفیسر کہ اس انسان کو کسی بھی مسئلے کا سامنا نہیں تھا۔ مسائل تھے لیکن ان کی نوعیت مختلف تھی۔ اس زمانے میں بھی زندگی پرخطر تھی۔ جنگلی جانوروں اور حشرات الارض سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ایک بڑا مسئلہ تھا۔ پھر ان آفات سے بچنے کا کوئی راستہ اس دور کے انسان کے پاس نہیں تھا، لیکن وہ اپنے آنے والے ان سارے مصائب کو دیوتاؤں کی مرضی سمجھ کر قبول کر لیتا تھا اور اپنی قسمت پر شاکر ہو کر بیٹھ جاتا۔ اب میں اسی سلسلے کے عجیب و غریب ایک واقعے کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، جس کی وجہ سے چنتولا قبیلے میں میرے وقار میں بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ جھونپڑوں میں اور آس پاس کے درختوں اور جنگلوں میں ہزارہ چوہے موجود تھے، بڑے بڑے اور بھاری بھرکم قسم کے چوہے جو آزادی کے ساتھ جھونپڑوں کے اندر گھومتے پھرتے تھے اور کھانے پینے کی بچی کچی اشیاء سے اپنا پیٹ بھرتے۔ اب چونکہ قبیلے میں مویشیوں کی بھی اچھی خاصی تعداد موجود تھی، قبیلے والوں نے دودھ کا استعمال بھی سیکھ لیا تھا، لہٰذا اکثر مواقع پر چوہے دودھ کے برتنوں کے آس پاس بھی منڈلاتے رہتے۔ تقریباً ہر جھونپڑے میں چوہوں کے بل موجود تھے اور رات کی تاریکی میں چوہوں کے غول نکل کر کھانے پینے کی بچی کچی چیزوں کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑنے لگتے پھرتے۔ سپہر کا وقت تھا، سورج غروب ہونے میں ابھی کافی دیر تھی۔ بستی کے سارے لوگ میدان میں بیٹھے ہوئے تھے، دن بھر کا کام کاج ختم ہو چکا تھا اور اب فراغت کا وقت تھا۔ میں اکثر ان لوگوں کو جمع کر کے انہیں اپنی طویل داستان کے قصے سنایا کرتا اور یہ لوگ حیرت انگیز واقعات کو سن کر آنکھیں پھاڑے بھی یقینی کے عالم میں میری باتیں سنا کرتے۔ اور اس وقت میں انہیں ایتھنز میں ہونے والے شمشیر زنی کے مقابلوں کے بارے میں بتا رہا تھا کہ اچانک ایک موٹا سا سیاہ رنگ کا چوہا آہستہ آہستہ چلتا ہوا سامنے آ گیا۔ مجھ سمیت سارے لوگوں کی نظریں چوہے کی جانب مبذول ہو گئیں، کیونکہ انسانوں کی موجودگی میں چوہے کو اتنے آہستہ چلتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ اکثر ہی چوہے ہمارے سامنے سے تیزی سے گزر کر بھاگ جاتے۔ وہ چوہا تھوڑا سا چلنے کے بعد تقریباً ٹھہر گیا اور پھر اس نے اپنے دونوں اگلے پیر کاٹنا شروع کر دیے۔ سب لوگ حیرت سے اسے دیکھنے لگے، لیکن مجھے کچھ زیادہ حیرت نہیں ہو رہی تھی۔ میں کچھ سمجھ رہا تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ اور پھر چوہے نے اچانک تیزی سے چکر لگانے شروع کر دیے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ کسی پھرکی کی طرح ناچنے لگا۔ بہت سے مرد اور عورتیں یہ منظر دیکھ کر ہنسنے لگے۔ انہوں نے چوہے کو ناچتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کے لیے عجیب منظر تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ چوہے پر زبردست مستی سوار ہے۔ ایک عورت نے اپنے سفید سفید دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا، اسے شاید اپنے جوڑے کی تلاش ہے۔ دوسری عورت بولی، میں نے اس سے پہلے کبھی کسی چوہے کو انسان کی اتنا قریب ہو کر ناچتے ہوئے نہیں دیکھا۔ نارو نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، کیا تمہاری دنیا میں بھی چوہے ہوتے ہیں اور کیا وہ اس طرح رقص کرتے ہیں؟ تم نے کبھی چوہے کو ناچتے ہوئے دیکھا ہے؟ اس نے مجھ سے سوال کیا۔ یہ خوش ہونے والی بات نہیں ہے، میں نے گہری سنجیدگی کے ساتھ کہا۔ یہ شیگان دیوتا کی طرف سے ایک اشارہ ہے، میں اس اشارے کو سمجھ رہا ہوں اور ابھی تھوڑی دیر میں تم سب کو اس کا مطلب بتا دوں گا۔ یہ چوہا ابھی مر جائے گا۔ مر جائے گا؟ کئی آوازیں ایک ساتھ بلند ہوئی۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ یہ بیمار ہے، میں نے جواب دیا۔ مجھے معلوم تھا کہ بستی میں طاعون کی وبا پھیلنے والی ہے۔ پروفیسر، تم تو جانتے ہوگے کہ انسانی بستیوں میں طاعون کے جراثیم چوہوں کے ذریعے پھیلتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جراثیم چوہوں کے جسم میں پیدا ہوتے ہیں،
जब इनका गलबा होता है तो चूहा घूमने और चक्कर खाने लगता है और इसी आलम में मर जाता है। ताउन के जरासीम इसके मुर्दा जिस्म से दूसरे जिस्मों में मुंतकिल होने लगते हैं। इन पर ताउन के जरासीम बिलअमूम पैरों पर हमला आवर होते हैं, क्योंकि इन जरासीम की उड़ान आम तौर पर 2-2.5 फीट से बुलंद नहीं होती। इंसानी टांगों पर हमला आवर होने के बाद फिर ये सारे जिस्म में फैल जाते हैं। मरीज को तेज बुखार होता है और फिर इसके जिस्म में जगह जगह गिल्टियां निकलना शुरू हो जाती हैं। ये गिल्टियां आम तौर पर बगल में रानों के जोड़ों पर और गर्दन में निकलती हैं और देखते देखते इंसान दम तोड़ देता है। और प्रोफेसर, तुम्हें तो ये बात यकीनन मालूम होगी कि ज़माना कदीम में जब ताउन की वबा फैलती थी तो मीलों मील तक बस्तियों का सिफाया करती चली जाती थी। गांव के गांव खाली हो जाते थे, हर तरफ लाशों के ढेर लग जाते थे और लाशों को उठाने वाला कोई नहीं मिलता था। लोग शदीद खौफ व हरास का शिकार होकर भागना शुरू कर देते थे, लेकिन वबा के शिकार इलाके से भागने वाले अपने साथ साथ बीमारियों के जरासीम भी ले जाते थे और इसी तरह बीमारी फैलती चली जाती, यहाँ तक कि बहुत बड़े बड़े इलाके इसकी जद में आ जाते। इंसानों के पास वबाओं से बचाव का रास्ता नहीं निकलता था, सिवाय इसके कि वो खुद को कुदरत के रहमो करम पर छोड़ते। ये बीमार चूहा भी मर जाएगा, मैंने दहल से मुखातिब होकर कहा, और इसके मरने का ये मतलब है कि हमारी सारी बस्ती पर जबरदस्त तबाही नाजल होने वाली है। मगर ये चूहा अभी तुम्हारी नजरों के सामने मरेगा तो समझ लेना कि तबाही बस्ती में दाखिल हो रही है और हमें फौरन ये इलाका छोड़ना होगा। इलाका छोड़ना होगा? कई आवाजें एक साथ बुलंद हुई। मगर क्यों? जाहिर है प्रोफेसर कमीन लोगों को समझाने के लिए वही तरीका इस्तेमाल कर सकता था जो इनके लिए काबिल कबूल होता। चुनाचे मैंने उसी तरीके से इन्हें समझाने की कोशिश करते हुए कहा, चूहे का मरना इस बात की अलामत होगा कि इस बस्ती पर बड़ी खौफनाक किस्म की बदरूहों का हमला होने वाला है और वह बदरूहें हम सब लोगों को हलाक कर डालना चाहेंगी। शगान देवता हम सब पर मेहरबान है, इसलिए इसने हमें पहले ही इस आफत से खबरदार कर दिया है। अब हमारा फर्ज है कि इसके इशारे को समझें और इसकी हदायत पर अमल करें। यह भी हो सकता है कि हम में से कोई एक आध शख्स बदरूहों के हमले का शिकार होकर हमारे यहाँ से निकलने से पहले ही मर जाए, लेकिन फिर भी ज्यादातर लोगों की जानें बचाई जा सकती। तुम सब लोग इस बात पर तैयार हो कि हमें आज ही ये बस्ती छोड़ देनी होगी। मेरी इस बात के जवाब में चारों तरफ गहरा सन्नाटा छा गया। दहल ने या नारों ने मेरी इस तजवीज़ पर कोई राय नहीं दी। वो दोनों खामोश थीं। अगर इन्हें मेरी तजवीज़ से इख्तलाफ था या इसमें इन्हें किसी किस्म का शक व शुबा था तो भी इनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं थी कि मेरे सामने खुलकर इस बात का इजहार कर सके। और फिर इन सब लोगों की नजरों के सामने ही चूहे ने दम तोड़ दिया। मोटा सा स्याह रंग का चूहा जमीन पर मुर्दा पड़ा था। ये तो शायद मर चुका है। जाली ने उठकर उसके करीब जाने की कोशिश की। रुक जाओ, मैंने चिल्लाकर उसे हुक्म दिया। जाली वहीं रुक गई। इसके करीब मत जाना, इसे बदरूहों ने हलाक कर दिया है। अगर तुम इसके करीब गई तो तुम्हारा भी वही हशर होगा जो इसका हुआ है। अपनी जगह पर वापस आ जाओ जाली। जाली ने बिला चूचरा मेरे हुक्म की तामील की और वापस आ गई। सुनो लोगो, मैंने उनसे मुखातिब होकर कहा, तुम में से जिस शख्स का जिस्म बहुत गर्म हो जाए, आग की तरह तपने लगे और उसके जिस्म के किसी हिस्से पर गुलटी नमूदार हो तो उस शख्स को समझ लेना चाहिए कि वो बदरूहों के हमले का शिकार हो गया है। इसकी जान कोई नहीं बचा सकेगा और वो शख्स हमारे साथ आगे नहीं जाएगा। हम इसे छोड़ जाएंगे क्योंकि मौत उसका मुकद्दर हो चुकी है और शगान देवता की मर्जी में किसी को दखल नहीं। और फिर हमारे देखते ही देखते एक और चूहा किसी दूसरी जानिब से नमूदार हुआ और हमारी नजरों के सामने मैदान में घूमने लगा। लोगों पर खौफ तारी हो गया। इनके चेहरों से वहशत टपकने लगी। इन्होंने ये मंजर इससे पहले कभी नहीं देखा था। जो कुछ यहाँ मौजूद है इसे इसी तरह छोड़ दो, मैंने लोगों से कहा। अब कोई शख्स अपने झोंपड़े में नहीं जाएगा। मवेशियों को आज़ाद कर दिया जाएगा और हम यहाँ से अभी और इसी वक्त रवाना हो रहे हैं। लेकिन हमें अपने अपने हथियार लेने के लिए तो झोंपड़ों में जाना पड़ेगा ना। दारों ने परेशान लहजा में कहा। तुम ठीक कहती हो, मैंने सुकून से जवाब दिया। इसमें परेशानी की कोई बात नहीं। तुम सब लोग यहीं बैठो, मैं एक एक करके झोंपड़े में जाऊंगा और हथियारों के अलावा बर्तन वगैरह भी उठा कर ले आऊंगा। हमें मछलियों की भी जरूरत होगी क्योंकि हम रात को सफर करेंगे। हम कहीं नहीं रुकेंगे। रातों रात हमें इस इलाके से दूर निकल जाना है ताकि बदरूहें हमारे ताक़ुब में ना सके। अब सब लोग यहीं बैठो और तुम में से कोई भी मुर्दा चूहों के पास जाने की कोशिश न करे, वरना वो अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। लेकिन क्या तुम तनहा झोपड़ों से सामान इकट्ठा करोगे? दहल ने कहा। क्या मैं तुम्हारे साथ चलूं? नहीं दहल, इसकी जरूरत नहीं है, मैंने जवाब दिया। लेकिन ट्याबू, दहल ने शिकस्त खोरदा लहजा में कहा, तुम्हारी वजह से मुझे शगान देवता की कुर्बत हासिल है और मुझे यकीन है कि तुम्हारी ही तरह मेरी भी वो हिफाजत करेगा। मैं तुम्हारे साथ चलना चाहूँ। मैं दहल की ज़हनी कैफियत को समझ रहा था। मुझे मालूम था कि वो कबीले के सामने खुद को मजरूह होता हुआ महसूस कर रही है। वो कबीले के पेशवा है और जाहिर है कि कबीले के सारे लोगों के सामने
وہ اس بات میں بے عزتی اور بے تکیری محسوس کر رہی تھی کہ بدروحوں کے حملے کے خوف سے وہ جھونپڑوں میں داخل نہ ہو اور تنہا میں ہی جھونپڑوں سے سامان نکالتا ہوں۔ میں اسے روکنا چاہتا تھا کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ جھونپڑوں کے اندر جہاں چوہوں کی کثرت تھی، کافی تعداد میں جراثیم موجود ہوں گے جو دہل کے جسم پر حملہ آور ہو سکتے ہیں۔ میں نے دہل سے کہا، دہل یقیناً تم قبیلے کی روحانی پیشوا ہو اور تمہیں شاید دیوتا کا قرب بھی حاصل ہے، لیکن کیا یہ نہیں ٹھیک ہوگا کہ تم یہ کام تنہا مجھ پر چھوڑ دو؟ میں باری باری سارے جھونپڑوں کا سامان نکال لاؤں گا، تمہیں کوئی تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں ٹیابو، دہل نے ضد کرتے ہوئے کہا، میں تمہارے ساتھ جاؤں گی۔ جب ہم دونوں کو شگان دیوتا کا قرب حاصل ہے تو ہم دونوں کی مدد کرے گا اور ہمیں تحفظ دے گا۔ مجھے اپنے ساتھ جانے دو، تمہاری مرضی ہے۔ میں تو یہ چاہتا تھا کہ یہ کام میں خود ہی تنہا سر انجام دوں، لیکن اگر تم ضد کرتی ہو تو مجھے تمہیں روکنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ بات ضد کی نہیں ہے ٹیابو، دہل نے گہری سنجیدگی کے ساتھ کہا۔ میرا اور تمہارا ساتھ جانا اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ شگان دیوتا اس بات سے لا علم نہ رہے کہ ہم دونوں اس کی ہر ہدایت پر عمل کرنے میں برابر کے شریک ہیں اور اس کے احکامات کی مل جل کر پیروی کرتے ہیں۔ میں خوب سمجھ رہا تھا کہ اصل بات یہ نہیں ہے، اصل بات تو یہ تھی کہ وہ قبیلے میں اپنی حیثیت کو میرے مقابلے میں کم تر نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ چنانچہ میں نے اس سے کہا کہ اچھی بات ہے، اب کھڑی ہو جاؤ اور میرے ساتھ چلو۔ ہمیں سارے ہتھیاروں، برتنوں، مچھلی پکڑنے کے لیے جال وغیرہ کے علاوہ مچھلیں بھی جمع کرنی ہیں کیونکہ ہمارا سفر رات میں جاری رہے گا۔ چلو جلدی کرو۔ میں اور دہل سب سے پہلے ناروں کے جھونپڑے میں داخل ہوئے کیونکہ سب سے زیادہ ہتھیار اور دیگر سامان اسی جھونپڑے میں تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی دہل چونک کر ایک قدم پیچھے ہٹی، لیکن پھر فوراً ہی سنبھل کر ایک چھلانگ لگا کر آگے بڑھ گئی۔ میں نے غور سے دیکھا، دروازے کے سامنے دو موٹے تازے سیاہ رنگ کے چوہے مردہ پڑے ہوئے تھے۔ دہل ان مردہ چوہوں کو پلانگ کر آگے بڑھ گئی تھی۔ میں نے اپنے پیر کی ٹھوکروں سے ان مردہ چوہوں کو ایک طرف کر دیا۔ ہم نے جلدی جلدی ناروں کے جھونپڑے سے ہتھیار، برتن اور مچھلی پکڑنے کے ہتھیار اکٹھا کیے، پھر بھی ہمیں اس میں کچھ وقت لگ گیا۔ باقی جھونپڑوں سے سامان اکٹھا کرنے میں ہم نے زیادہ دیر نہیں لگائی اور جلدی جلدی ساری چیزیں جمع کر لی۔ بہت سے غیر ضروری ہتھیاروں کو ہم نے وہیں چھوڑ دیا تھا۔ میں نے زیادہ تر سامان کو مچھلی پکڑنے کے ایک بڑے سے جال میں باندھ لیا تھا اور اسے آسانی سے اپنے کندھے پر لاد دیا۔ دہل نے میرے بوجھ میں حصہ بٹانا چاہا، لیکن میں نے اسے محض تھوڑا بہت سامان تھمایا اور باقی سارا سامان بھاری جو تھا خود اپنے کندھے پر لاد لیا۔ پھر میں نے اور دہل نے متعدد جھونپڑوں میں مردہ چوہے دیکھے۔ ایک جھونپڑے میں ایک چوہا ہماری نظروں کے سامنے اسی طرح چکر کھا رہا تھا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس نے دم توڑ دیا۔ بہت سے جھونپڑوں میں نیم مردہ چوہے سسک رہے تھے۔ مطلب یہ تھا کہ طاعون کی وبا نے اچانک بڑی شدت کے ساتھ حملہ کر دیا تھا۔ مجھے اندیشہ تھا کہ اب تک یہ جراثیم بہت سے لوگوں کے جسموں تک پہنچ چکے ہوں گے اور بستی والوں میں سے نہ جانے کون کون طاعون کا شکار ہو جائے گا۔ دہل جھونپڑوں کے اندر مردہ اور نیم مردہ چوہوں کی تعداد دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے سے سخت وحشت ٹپک رہی تھی۔ میں نے اسے کبھی بھی اتنا زیادہ حواس باختہ نہیں دیکھا تھا۔ ٹیابو، اسے مجھ سے کہا، بدروحوں کا یہ حملہ تو بڑا شدید معلوم ہوتا ہے، لیکن ایک بات تو میری سمجھ میں نہیں آتی کہ بدروحوں نے چوہوں کو ہی اپنا نشانہ کیوں بنایا ہے۔ شاید میں شیگان دیوتا سے رابطہ پیدا کروں تو مجھے اپنے اس سوال کا جواب مل جائے۔ دیوتا کو سب کچھ معلوم ہے دہل، میں نے اسے پرسکون لہجے میں جواب دیا۔ دراصل بدروحوں کے اس حملے کا اصل رخ انسانوں کی طرف تھا، لیکن دیوتا نے ہم لوگوں کو خبردار کرنے کی غرض سے پہلے چوہوں کو ان بدروحوں کا نشانہ بننے کے لیے چھوڑ دیا۔ یہ بدروحیں بڑی طاقتور اور بہت ناپاک ہیں، یہ انسان کو ہلاک کر دیتی ہیں۔ شیگان دیوتا ہمیں ان بدروحوں سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے، اس لیے اس نے اشارہ دیا کہ ہم اس کی بات سمجھ لیں اور جس قدر جلد ممکن ہو سکے اس علاقے سے نکل جائیں۔ تم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جھونپڑوں میں کتنے بہت زیادہ چوہے مرے پڑے ہیں۔ اگر شیگان دیوتا ہم پر مہربان نہ ہوتا تو ان چوہوں کی جگہ انسان مرے پڑے ہوتے۔ میں سامان کی بہت بڑی گٹھڑی اپنے کندھے پر لادے ہوئے تھا اور بہت سی چھوٹی چھوٹی چیزیں دہل نے سنبھال رکھی تھی۔ ذرا سی دیر میں ہم لوگ قبیلے والوں کے پاس پہنچ گئے جو اسی طرح اپنی جگہ بیٹھے ہوئے تھے جس طرح ہم انہیں چھوڑ کر گئے تھے۔ میں نے سارے مویشیوں کی رسیاں کھول کر انہیں بھی آزاد کر دیا۔ سامان جمع کر لیا گیا ہے۔ سب لوگ فوراً یہاں سے چل پڑے کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ لوگ مزید 1 منٹ تک بھی یہاں قیام کرتے۔ لیکن ہم کس طرف اور کہاں جائیں گے؟ ناروں نے سوال کیا۔ سب سے پہلے ہمیں سمندر کے کنارے چلنا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص کو خوب اچھی طرح سمندر میں نہانا ہوگا اور خاص طور سے اپنی ٹانگیں گھٹنوں تک خوب اچھی طرح رگڑ رگڑ کر صاف کرنی ہوگی۔ ہمیں ان سارے ہتھیاروں کو، مچھلی پکڑنے والے جالوں کو اور برتنوں کو بھی
समंदर के पानी से अच्छी तरह धोना पड़ेगा। समंदर का पानी बदरूहों को नापसंद होता है और समंदर के पानी के इस्तेमाल से बदरूहों के असर में काफी कमी हो जाती है। हम सब लोगों को समंदर के पानी में अच्छी तरह गुस्ल करने की जरूरत है। किसी ने मुखालफत नहीं की और मेरी सरबराही में पूरा कबीला, जिसमें नन्हे बच्चे भी शामिल थे, समंदर की जानिब रवाना हो गया।